इस टाइम मौजूद हूँ मरहूम टीवी भट्ट साहब की रिहाइशगाह के बाहर। टीवी भट्ट साहब के इनकाउंटर के बाद ख्वाजा अजहर गुलशन ने उनकी तदफीन के बाद विक्ट्री का निशान बनाया और उन्होंने कहा बहुत जल्द मैं बहुत कुछ सामने लाने वाला हूँ। इसी हवाले से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया। ऐलान के कुछ ही घंटों बाद पुलिस ने उनके घर पर छापे मारने शुरू कर दिए। उसके बाद जब मीडिया यहाँ पर 3 बजे के टाइम यहाँ पहुँच गया, तमाम चैनल्स के लोग यहाँ पर इंतजार करते रहे। 2 घंटे बीत गए, अब तक ना तो अंदर से कोई पैगाम आया है, ना उनके नंबर होना है, ना किसी तरह का कोई भी अभी तक अपडेट सामने आई है। मेरे साथ मौजूद है सीनियर क्राइम रिपोर्टर मिर्जा रमजान बेग, इनसे जानते हैं क्या तफसीलात है। सर मुझे बताइएगा, अभी तक इतना टाइम हो गया है, किसी तरह का कुछ सामने नहीं आ रहा। सीसीडी की जानिब से कहा गया था या तो दुबई भाग जाएं, किसी भी तरह के क्राइम में मुलविस लोग अभी पाकिस्तान में बिल्कुल भी उनके लिए माफ़ी नहीं है। क्या मामला? पहली बात तो ये है जो आपने टीवी भट्ट के हवाले से कि आज उनके जो भाई हैं अजहर गुलशन, उन्होंने एक बड़ी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी। देखिए हंगामी तो है थी, उसमें उन्होंने बाकायदा कहा था कि मैं ऐसे ऐसे इंकशाफात करूँगा जो मेरे भाई को जो तोहफे में दिए गया, मेरा भाई जो मरियम नवाज़ ने। और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ये था कि वो हक़ाइक़ जो लोगों को नहीं पता थे वो मैं बताऊँगा। लेकिन जब जैसे ही ये मैसेज वायरल होता है तो उसके फौरी बाद पुलिस का छापा पड़ता है, ठीक है। अब जब छापा पड़ जाता है तो चीज़ें जो मुख्तलिफ निकलती हैं। देखिए आप, ये कैमरेज लगे हैं, हर चीज़ है, ये मेरा कैमरा मैन आपको दिखाए तो ये देख भी सकते हैं। अच्छा दूसरी बात, सबसे जब ये छापा कैमरे से याद आया कि कैमरा जब यहाँ पे तदवीन हुई थी वो कैमरा जो है उसका रुख यहाँ नहीं था, लेकिन अब आप देखेंगे बिल्कुल उसको डिवाइस को रोटेट कर दिया गया है। क्या वजह है? अच्छा ये देखिए, ये बड़ा पॉइंट आपने रेज किया, ये अब देख लें और उस दिन अगर जब आई होंगी तब आपने देखना था ये क्या हुआ, ठीक है। ये भी एक पॉइंट है। दूसरी बात ये है कि जब उन्होंने इस हवाले से वॉइस मैसेज चलाया है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बरोज़ पीर 3 बजे हर सूरत होगी। अब हर सूरत होने का मकसद क्या था कि हर सूरत होगी। अब जैसे ही मीडिया यहाँ पे आया है, मीडिया ने देखा सारा, लेकिन अभी तक ना उनका पर्सनल नंबर ऑन है, ना ऑफिशियल नंबर, ना व्हाट्सएप। मैंने भी उन्हें पर्सनल फ़ोन भी किया है और व्हाट्सएप भी किया है कि जनाब अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी तो तब भी बता दें। दूसरी बात जो मैं आपको अहम बताने जा रहा हूँ, देखिए उनके बेटों ने भी इन्हें मना किया था कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी। दूसरी बात कि हम पहले से इतनी मुश्किलात में दबे हुए हैं, अब मज़ीद मुश्किलात हम पर आ जाएंगी तो हम प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें। जिसके बाद ये अंदर जो रिश्तेदार हैं, जो उनके बेटे हैं या भतीजे हैं, उन्होंने कहा कि हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का पोस्टपोन करते हैं, क्योंकि करनी होती तो 3 बजे जो टाइम था हो जाती, अब 4:30 का टाइम होने लगा है। और अगर फिर भी कोई ऐसी बात होती तो उनके घर में कोई ना कोई तो मीडिया को आके पैगाम देता कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकती, या जो उन्होंने वॉइस मैसेज में कहा था कि यहाँ नहीं होगी तो कहीं और जगह होगी, तो कहीं भी नहीं है अभी तक। दूसरी बात ज़ाहिर है, जिस दिन ये मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाते हैं तो उसके बाद उन्होंने उस दिन भी कहा कि मैं जुडिशल इंक्वायरी कराऊँगा, ये पॉइंट। दूसरा, कैसे उनको लाया गया, किस तरह सडनली आनन फानन सारी बातें हुई हैं, फौरी तौर पे इतने पैसे लगे फलाना, ये सब झूठ है। ऊपर से डिसाइड हो गया हुआ था। अब भी कहा जा रहा है कि पैसे देके टीवी भट्ट साहब का जो है इनकाउंटर कराया गया, कितनी हकीकत है? देखें जी मेरी बात सुने, ये कोई ऐसी बात नहीं है जो कह रहा ना कि पैसे दे के, तो पैसे उनके पास अरबों हैं। ये आप सामने प्लॉट देख लें, इसकी मालियत 16 कनाल का टीवी भट्ट का प्लॉट है, इसकी मालियत 3-4 अरब रुपया है। तो कुछ मीडिया पे चल रहा था ये 2 अरब दे दो, 2 अरब तो उसके लिए बात ही कोई नहीं थी। लेकिन ये सारी बातें हैं सिर्फ एक अफसाना, लेकिन क्योंकि डिसाइड ऊपरी लेवल पे हो चुका हुआ था तो इसको ज़ाहिर लाना था। आप देखें ना, कुछ लोग कह रहे थे मीडिया पे कि नहीं वो आएगा ही नहीं, पंजाब हुकूमत लेके आ गई, सीसीडी लेके आ गई, आईजी पंजाब लेके आ गया। ये है ना, लोगों के लिए एक शौक था कुछ। और दूसरी बात मैं एक बताऊँ, पंजाब हुकूमत ने बहुत अच्छा इकदाम अब उठाया हुआ है कि अंडरवर्ल्ड जो लोगों को बाकायदा तौर पर डराते धमकाते थे, कहीं कोई मामला होना ना, यार इस डेरे पे आ जाए, पुलिस को पूछता कोई नहीं था। सर अब अजहर गुलशन साहब जो हैं हमायत में बात करते हैं, ये वही भाई हैं जो माजी में इनके दरमियान बहुत से इख्लाफात रहे, FIR भी हुई, बहुत सी इस तरह की प्रेस रिलीज भी जारी की गई, तो फिर अभी क्यों इतनी हमायत की जा रही है? देखें जी, एक बात ज़हन में रखिएगा, कौन सा ऐसा घर है जिसमें भाइयों के साथ झगड़े नहीं होते,
یا بیوی کا دیور کے ساتھ یا بیوی کا شوہر کے ساتھ یا بھائی کا بھائی کے ساتھ، یہ تو چلتا رہتا ہے، ماضی میں ہوتا رہا ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن اب چونکہ ظاہر سے ایک بھائی تھا، ان کا خون تھا، اور اس حوالے سے جب انہوں نے اس دن جس دن جنازہ ان کا اٹھایا ہے، آپ کو پتہ ہے وکٹری کا نشان بھی بنایا تھا، مریم نواز کو بھی انہوں نے چیلنج کہا کیا کہ میرے بھائی باقاعدہ۔ چیلنج کیا کہ میں اب وہ چیزیں سامنے لے کے آؤں گا جن کا لوگوں کو نہیں علم۔ اور آج کی پریس کانفرنس اس لیے اہم تھی کہ وہ چیزیں آج بتانی تھی انہوں نے کہ بھئی یہ ہے، یہاں میرے ساتھ یہ ہوا ہے، یہ کس طرح اس کو دباؤ ڈالا گیا، کس طرح لایا گیا، کون کون اس میں ملوث ہے، کس نے یہ میرے بھائی کا مرڈر کروایا ہے، یہ مرڈر ڈکلیئر کر رہے ہیں، حالانکہ یہ تو مبینہ مقابلہ ہوا تھا۔ لیکن آج دیکھیں یہ سارا گھر، کوئی اندر سے کوئی ابھی تک بندہ نہیں آیا، کوئی بھتیجا نہیں آیا، کوئی بیٹا نہیں، کوئی پیغام نہیں آیا کہ بھئی یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ ڈر اور خوف کے ساتھ جو ہے وہ چھپ گئے ہیں۔ دو چیزیں اس میں آپ کو بتاؤں، ایک ان کے بیٹوں نے پہلے ہی منع کر دیا تھا کہ آپ پریس کانفرنس نہ کریں، دوسرا کو پولیس کا بھی پریشر، اور تیسری بات آپ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، جب کسی کے گھر میں چھاپا پڑ جاتا نا تو بیچارہ ویسے ہی پریشان ہو جاتا ہے۔ تو یہ میسج کے بعد جیسے ہی چھاپا پڑا ہے اس کے بعد چیزیں مختلف ہو گئیں، ابھی تک مختلف ہیں، دیکھیں گھر سے باہر ہی کوئی نہیں آ رہا۔ اس کا مطلب ہے کہ آج پریس کانفرنس، ایک تو پریشر، دوسرا بیٹوں نے جو منع کیا ہوا تھا۔ کیا فیملی گھر پر موجود ہے بھی کہ نہیں؟ بالکل جی ہے اندر، لیکن بات کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ اور تیسری جو ہوتا ہے نا ایک پولیس آفیسر کو کہ پتہ نہیں یہ کیا میڈیا کے سامنے ہمیں بتاتا ہے تو ہائی لائٹ ہو جائیں گی چیزیں، تو یہ بھی تو ان پہ پریشر تھا نا۔ تو اب چیزوں کو دیکھنا ہے کہ اب یہ دوبارہ کب کال دیتے ہیں کہ میں پریس کانفرنس دوبارہ کروں گا، کچھ چیزیں جو میرے پاس ہیں وہ میڈیا کو بتاؤں گا، کچھ حقائق مختلف ہو جائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہ وہ مطالبہ جو دو مجھے نظر آ رہے ہیں، جو میری ناقص رائے ہے، جو آج انہوں نے حیرت انگیز انکشافات کرنے تھے کہ جوڈیشل انکوائری اس کی ہو، اس کی مکمل انکوائری ہوتی اور اس کے پیچھے کون کون ہے، وہ اس حوالے سے انہوں نے اس کو ڈیفینڈ کرنا تھا اور میڈیا کے سامنے آ کے بیان دینا تھا۔ لیکن اب چونکہ ٹائم کافی گزر چکا ہے، کسی نے رسپانس نہیں کیا، نہ موبائل، نہ واٹس ایپ پہ، اور نہ ہی کوئی وائس میسج کا جواب آیا۔ اس کا مطلب آج انہوں نے کوئی پریشر کی وجہ سے یا ان کے بیٹوں کی وجہ سے جو نہ چاہتے تھے کہ یہ پریس کانفرنس، یا ان کو گرفتار کر لیا ہو، کچھ بھی۔ ہاں، اس بات پہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو پولیس ہے ہماری، جو متعلقہ اس ڈویژن کا جو افسر ہے، ان سے بھی ہماری بات ہوئی تو انہوں نے اس چیز کو اون نہیں کیا کہ ہم نے ان کو اریسٹ کیا۔ البتہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے ہنگامی پریس کانفرنس پوسٹ کرنے کا مقصد یہ تھا، ایک پریشر تھا اور دوسرا اپنے بیٹوں کی وجہ سے انہوں نے پوسٹ پون کیا ہے۔ باقی مزید جب نیا کوئی میسج چلے گا اس حوالے سے مزید چیزیں بھی سامنے آئیں گی اور وہ بتائیں گے بھی اگر بتانا چاہ رہے ہوں، کیونکہ ہر شہری کا حق ہے جوڈیشل انکوائری کروانے کا، اس پہ تو آپ کسی کو روک نہیں سکتے نا۔ تو اب وہ چاہیں گے کہ اس کیس کو آگے لے کے چلتے ہیں نہیں، لیکن سی سی ڈی کے آنے سے انڈر ورلڈ کا خاتمہ تو ہوا، اور آپ کو پتہ لاہور میں ایک ہی ڈون تھا جس کا نام تھا تیفی بٹ تھا، اور اس کے لوگوں کو تو وہم و گمان میں نہیں تھا کہ یہ ہو جانا جو پنجاب پولیس نے اور سی سی ڈی نے اور پنجاب حکومت نے کر دکھایا۔ پنجاب حکومت اور سی سی ڈی نے جو کر دکھایا، اس سے پہلے اس کی سوچ بھی نہیں تھی۔ تمام گفتگو آپ نے سنی ہے، مزید اب کب یہاں پر پریس کانفرنس کی کال آتی ہے، اظہر گلشن صاحب کی طرف سے کیا بیان سامنے آتا ہے، حقیقت کیا ہے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے یا پھر وہ خوف سے جو ہے اپنے گھر میں بند ہے، میڈیا کو کوئی بیان نہیں دے رہے ہیں، تمام حقائق سے آپ کو باخبر کرتے رہیں گے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔